बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोर्ट कहानी के साथ मैं हूं बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल ऑफिशियल टीवी। रियासती अदारे लैंड माफिया बन चुके हैं, लैंड माफिया का रूप धार चुके हैं। FIA, IB, पुलिस, वजारत दाखिला समेत हर अदारा लैंड माफिया का रूप धार चुका है। हर एक अदारा हाउसिंग सोसाइटी चला रहा है। वजारत दाखिला का अफसर हाउसिंग सोसाइटी चला रहा है। FIA का डायरेक्टर अपनी ही सोसाइटी का डायरेक्टर बना होता है। ये मेरे अल्फाज नहीं हैं, ये अल्फाज हैं चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अत्तर मिनुल्लाह के, जिन्होंने आज पुलिस रिफॉर्म्स के हवाले से एक केस की समाअत की और केस की समाअत के दौरान उन्होंने ये अहम रिमार्क्स दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद जावेद खान भी पेश हुए। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताया कि मैंने वज़ीर आज़म के सामने ये केस रखना है और इस हवाले से बात करनी है। तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि ये मुल्क एक आम आदमी के लिए बनाया गया था, लेकिन आम आदमी है कहाँ खड़ा है, वो ताकतवर उसके ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं। इस्लामाबाद के हवाले से उन्होंने बिलखुसूस ये बात कही, रिमार्क्स दिए कि इस्लामाबाद लैंड्स माफिया का अमाजगाह बन चुकी है। इस्लामाबाद में एलीट क्लास का कब्ज़ा हो चुका है। आम आदमी यहाँ पर उसकी कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही, कहीं कोई उसको सुन नहीं रहा। ताकतवर को इस मुल्क के अंदर कानून उसका तहफ़्फ़ुज़ करता है, ताकतवर का, और कानून ताकतवर के घर की जो है वो उनकी दहलीज पर खड़ा होता है। आम आदमी रुल रहा है, आम आदमी इंसाफ के लिए दर दर की ठोकरें खा रहा है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस की समाअत के दौरान ये भी कहा कि बकर की जेल से एक कैदी ने हमें ख़त लिखा है कि जेल इंतज़ामिया किस तरह लैंड्स माफिया का जो जेल में बंद होते हैं उनका किस तरह तहफ़्फ़ुज़ करती है। वो जेल के अंदर से जेल की इंतज़ामिया के साथ मिलकर जेल के अंदर से ही वो अपने गैंग्स को चला रहे होते हैं। ये एक इंतहाई अलमनाक सूरत हाल है। रियासत को इस बारे में सोचना चाहिए, रियासत को इस बारे में काम करना चाहिए। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि रियासती अदारे, वो अदारे जिन्होंने आम लोगों को इंसाफ देना था, वही आम लोगों की ज़मीनों पर कब्ज़ा कर रहे हैं। इस्लामाबाद चीफ जस्टिस हाई कोर्ट जस्टिस अत्तर मिनुल्लाह ने कहा कि IB की यहाँ पर बहुत बड़ी हाउसिंग सोसाइटी है। पुलिस भी अपनी जो है वो निजी कारोबार कर रही है, वो हाउसिंग सोसाइटी चला रही है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल से मुखालमा करते हुए पूछा कि अटॉर्नी जनरल साहब आप बताएं कि अगर यही अदालत कारोबार करना शुरू कर दे, हाउसिंग सोसाइटी बनाना शुरू कर दे, तो क्या मफादात का टकराव नहीं होगा? दुनिया में कहीं भी ऐसा नहीं, किसी भी मुल्क में ऐसा नहीं है कि जहां पर अदारे अपना निजी कारोबार कर रहे हों, अपना निजी कारोबार चला रहे हैं। ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान में होता है और यहाँ ही हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? अटॉर्नी जनरल साहब आप ये बताएं कि क्या ये आइन और कानून के खिलाफ खिलवाड़ नहीं है? ये एक संगीन जुर्म है, इसको अब नहीं होना चाहिए। इस मुल्क के अंदर आइन और कानून की सरबलंदी होनी चाहिए, आइन और कानून के मुताबिक काम होना चाहिए। तो इस पर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने कहा, मुकालमा किया उन्होंने चीफ जस्टिस से कि काश 1799 ईस्वी में, मतलब 89 ईस्वी में फ्रांस में होता, जब फ्रांस में इनकलाब आया था और मैं उस इनकलाब का हिस्सा होता। उस इनकलाब में हर एक की सफाई कर दी गई थी। तो उस वक्त चीफ जस्टिस ने कहा कि इनकलाब यहाँ भी उस वक्त आएगा जब हम सच बोलना शुरू कर देंगे, दयानतदारी से काम करेंगे। हर अदारा आइन और कानून की हदूद के अंदर रहकर काम करेगा, अपने प्राइवेट निजी बिजनेस कारोबार सब बंद करेगा, तो यहाँ पर भी इनकलाब आ जाएगा। ये उस वक्त तक नहीं होगा जब तक आइन और कानून की हम मुकम्मल पासदारी नहीं करेंगे। तो इस पर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि चीफ जस्टिस साहब मैं आपकी हर बात से इत्तेफाक करता हूं, आपने जो भी कहा मैं उससे इत्तेफाक करता हूं। हमने शुगर माफिया के खिलाफ काम किया। शुगर माफिया इतना ताकतवर था, ये कहना था अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने, ये कहना था अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस के सामने कि शुगर माफिया इतना ताकतवर है
کہ وہ حکومت کو بھی گرا سکتا ہے. ہم نے شوگر مافیا کے خلاف کام کیا, ہم نے آٹا مافیا کے خلاف کام کیا. میں کمزور اٹارنی جنرل نہیں ہوں, میں وزیر اعظم پاکستان سے روزانہ کی بنیادوں پر ملتا ہوں, ان سے روزانہ کی بنیادوں پر بات کرتا ہوں اور ان کے سامنے اپنے تمام چیزیں رکھتا ہوں جس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ میں یہ بات وزیر اعظم پاکستان کے سامنے رکھوں گا اور ان کے سامنے یہ پوری داستان بیان کروں گا. تو اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ہمیں اس پر جو ہے وہ صرف باتیں نہیں بننے, کتابی باتوں کی طرح یہ بات نہیں ہونی چاہیے, ہمیں گراؤنڈ ریالٹی پر یہ چیز نظر آنی چاہیے کہ ریاست غریبوں کے لیے کیا کر رہی ہے, ریاست قانون کی سربلندی کے لیے کیا کر رہی ہے. یہ سیمینارز کی باتیں نہیں ہیں, اس کے حقائق ہمیں زمین پر نظر آنے چاہیے کہ ریاست واقعی کام کر رہی ہے. چیف جسٹس نے کہا کہ اسلام آباد کے اندر اس وقت تک غریب کی زمین پر کوئی قبضہ نہیں کر سکتا جب تک پولیس کا سچو اور پٹواری ساتھ نہ ملے ہوں. یہ بڑی دردناک بات ہے. ہمارے سامنے روزانہ کی بنیادوں پر کیس آتے ہیں یہاں پر جنہیں دیکھ کر ہمیں شاکڈ ہوتا ہے کہ طاقتور غریبوں کی جھگیوں پر قبضے کر رہے ہیں, غریبوں کی زمینوں پر قبضے کر رہے ہیں اور قانون ان کا کچھ نہیں بگاڑتا بلکہ الٹا قانون طاقتوروں کا ساتھ دیتا ہے. اور جو غریبوں کی زمینوں پر قبضے کر رہے ہیں, طاقتوروں کی دسترس میں ہوتا ہے, طاقتور ان کے قانون کو اپنے گھر کے لونڈے بنائے ہوئے ہیں. یہاں پر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس ملک میں آئین اور قانون کی سربلندی ہونی چاہیے تھی, مگر ایسا نہیں ہے. جس پر چیف جسٹس نے رماز دیے کہ جس پر چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل پاکستان سے کہا کہ اٹارنی جنرل صاحب اب یہ معاملہ وزیر اعظم کے سامنے رکھیں. تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ میں وزیر اعظم سے کل یعنی بروز بدھ کو بھی ملا تھا, تو وزیر اعظم صاحب اس بات پر بہت پریشان ہیں. وہ اس بات پر پریشان ہیں کہ میں جس طرح چاہ رہا تھا اس ملک کے اندر ریفارمز ہوں, اصلاحات لائی جائیں, میرے ایجنڈے کے مطابق کام نہیں ہو رہا ہے. لیکن ہم کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ جس طرح اس عدالت نے احکامات جاری کیے ہیں ہم اسی طرح اس ملک کے اندر قانون اور آئین کی سربلندی کے لیے کام کریں. 26 جنوری تک عدالت نے اٹارنی جنرل پاکستان کو ٹائم دیا ہے, وقت دیا ہے کہ 26 جنوری تک وزیر اعظم پاکستان کے سامنے یہ معاملہ رکھا جائے اور پولیس ریفارمز کے حوالے سے کہ اس پر عمل درآمد کیوں نہیں ہو رہا ہے. یہاں پر چیف جسٹس نے یہ بات کہی کہ ایک تفتیشی افسر کو تفتیش کے لیے 360 روپے ملتے ہیں تو وہ کرپشن نہیں کرے گا تو اور کیا کرے گا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ تفتیشی افسر کو تفتیش کا کوئی پتہ نہیں ہوتا, آئین اور قانون کا پتہ نہیں ہوتا, جس کی وجہ سے عدالتیں بدنام ہو رہی ہیں. ہم 130 نمبر میں سے 136 نمبر پر چلے گئے. یہ بہت بڑا دردناک بات, المناک بات ہے, یہ نہیں ہونی چاہیے. آپ وزیر اعظم کے سامنے یہ بات رکھیں اور 26 جنوری کو اس عدالت کو بتائیں کہ ریاست نے اس حوالے سے کیا کام کیا ہے. یہ باتیں کتابی باتوں کی طرح اور سیمینار کی طرح نہیں ہونی چاہیے, بلکہ زمین پر ہمیں حقیقت میں نظر آنا چاہیے کہ ریاست کام کر رہی ہے. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان بشارت راجہ کو اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.